26 अप्रैल जो कि आखिरी दिन तकरीबन बुखारी साहब था जब बैठ सकते थे, बातचीत कर सकते थे। अभी भी हम देख रहे हैं मुस्लिम लीग नून ने पीटीआई के मुज़ाकरात का जो मामला है वो जेयूआई यानी मौलाना फजल इरफान साहब के पलड़े में जो है वो डाल दिया है। उनका एक रिजिड किस्म का एटीट्यूड हमारे सामने पहले ही है। वो पहले ही हामी नहीं थे कि तहरीक इंसाफ के साथ जो है वो मुज़ाकरात किए जाएँ। तो ये मुज़ाकरात ये होते भी आपको नज़र आ रहे हैं या नहीं आ रहे? देखिए, ये एक तासुर है कि सुप्रीम कोर्ट खुद मजबूर कर रही है तमाम सियासी जमातों को कि आप जाके इमरान खान साहब को मना लें। ये सुप्रीम कोर्ट का काम है। जब सुप्रीम कोर्ट ये कहती है कि आप बैठ जाएं, जाके उनसे आपस में तय कर लें तारीख, वही हम भी फाइनल कर देंगे। तो कोर्ट न सिर्फ अपने आप को अंडरमाइन कर रही है बल्कि सुप्रीम कोर्ट का भी तमस्खुर उड़ा रही है। और इस हवाले से इमरान खान साहब को जो लेजिटिमेसी और पावर देने की कोशिश की जा रही है वो किसी के लिए भी काबिल कबूल नहीं है। पार्लियामेंट में आज जो कुछ हुआ है उसके बाद तो मुझे लगता ये है कि अब ये अतमी फैसला हो जाना है कि प्रवेल करेगी सुप्रीम कोर्ट या पार्लियामेंट। जो बिलावल ने आज गुफ्तगू की है वो हमारे दोस्त हैं खान साहब, वो ब्रेक में हमें बता रहे थे इफ्तिखार खान साहब के, जनाब उसने जो एक जुमला कहा है वो ज़रा दोबारा पढ़ भी लें और सुन भी लें। तो हमने सुना वो तो बड़ा खौफनाक जुमला है। उन्होंने कहा कि जनाब ये सुप्रीम कोर्ट को फैसला करना चाहिए कि जजेस जो हैं वो सुप्रीम कोर्ट के जजेस के तौर पर जाने जाएंगे या टाइगर फोर्स के जो अरकान के तौर पर जाने जाएंगे। बहुत खौफनाक बात है, कही जानी चाहिए थी। इसलिए कि जो हम देख रहे हैं कि अदालत चाहे सेशन जज की हो, अदालत चाहे किसी भी सूबे की हाई कोर्ट हो या सुप्रीम कोर्ट हो, मैं तो इस बात पे भी हैरान हूँ कि ऐसा ना हो कि किसी दिन खान साहब अदालत में जाएं और कहें कि जो मुझे लगता है मेरे पे मुकदमा बनाएगा उसमें मेरी जमानत ले लें। यार ये क्या कानून के साथ आप कर क्या रहे हैं? ये अदालतें इसलिए होती हैं। तो कहने का मतलब ये है कि इसमें ये कहने में मेरे पास जवाब मौजूद है। एक दिन में 12 मुकदमों में 7 मुकदमों में जमानतें होना, ये पता नहीं रियासत दुजाना का कानून तो हो सकता है। अच्छा, कल के दिन को बड़ा इंपॉर्टेंट माना जा रहा है बुखारी साहब। कल 11 बजे के बाद से वहाँ पर कोई केस जो है वो और नहीं सुना जाएगा, सिर्फ इलेक्शन उसके हवाले से जो फंड्स हैं उसके ऊपर जो है वो बात होगी। अब मुझे बताएं कि यहाँ पर फिर अब कल क्या होगा? मेरी इंटरप्रिटेशन ये है कि चीफ जस्टिस साहब को अब ये अंदाज़ा हो गया है कि पार्लियामेंट जो है वो अपने पाँव पे खड़ी होने लगी है, इसीलिए वो उनकी जो कॉज लिस्ट है पहले कैंसिल हुई थी। पहले ये कहा गया कि उनकी तबीयत ठीक नहीं है जनाब, वो तो जी पता नहीं कब तक ठीक होंगे, तो अदालत फिर दोबारा लगेगी। मगर फिर एक नई दरफुन तो नहीं आई कि नहीं जनाब वो कल चैम्बर में हेयरिंग करेंगे पहले और एक एक केस की हेयरिंग करेंगे वो, चूँकि इसी में वो इंटरेस्टेड है। मेरा ख्याल ये है कि अगर ऐसा हुआ तो फिर वो कुछ भी होगा जिसका ख़तरा तो महसूस किया जा रहा है लेकिन पाकिस्तान की तारीख़ में आज तक नहीं हुआ। अगर चीफ जस्टिस साहब वाक़या तौर पे ये फ़ैसला कर लेते हैं तो फिर कल का दिन और ज़्यादा अहम हो जाता है, क्योंकि जो भी फैसला होगा पार्लियामेंट ने तो नहीं मानना। आज तमाम पार्टियों के लीडर ने जितनी भी तकरीरें मैंने सुनी है उनमें ये सवाल उठाया गया है और ये बात वसूख से कही गई है कि जजेस को ये बात बावर कराने की ज़रूरत है कि आप पार्लियामेंट के ऊपर सुपर अथॉरिटी नहीं है। तो ठीक है। तो ये जो आज सारी कार्रवाई हुई है पार्लियामान के अंदर, ये मेरे ख्याल में एक बड़ा क्लियर मैसेज है। इतना साउंड और इतना क्लियर मैसेज है कि इसके अंदर अब इबाम कोई नहीं है। देखे ना, हद भी तो हो गई ना। एक आईजी का ट्रांसफर होता है, वो रिट में चला जाता है, उस रिट में बजाय इसके कि वो ये कहते हैं कि जाओ भाई तुम्हारा अपना महकमा है, वहाँ एक तरीकाकार है ट्रांसफ़र होने का और ट्रांसफ़र करने का। आप सेंट्रल पूल जो है फेडरल गवर्नमेंट के पास, ये फैसला उसने करना है। वो तो जो आपने किया सो किया, उसका कैरियर भी बर्बाद किया, उसकी सारी सर्विस का बेड़ा गर्क किया, लेकिन उसमें आपने सुओ मोटो की तजवीज़ दे दी कि जनाब चीफ जस्टिस साहब सुओ मोटो एक्शन लें, ये जो इलेक्शन के हवाले से हो रहा है। आप अंदाज़ा करें ये केड़ा कानून है भाई, ये कौन सा आइन उनको ऐसा करने की इजाज़त देता है। दूसरी बात यह है कि असल तकलीफ़ क्या है? असल तकलीफ़ ये है कि जो एक फ़र्द के अंदर ये इख्तियार था कि वो सुओ मोटो एक्शन ले सकता है किसी भी अहम इशू के ऊपर, उसके बारे में नया कानून पास हो गया है कि अब आप एक नहीं 3 सीनियर जजेस की, जिसमें चीफ जस्टिस साहब खुद भी शामिल होंगे, ठीक है, उनकी कमेटी बनेगी, वो फैसला करेगी कि क्या ये इशू सुओ मोटो लेने के काबिल है या नहीं है। सही है। एक बात उसमें और ये रखी गई कि इसके फैसले जो माजी में हुए में हैं उसके खिलाफ अपील का हक है, विच क्लियरली मीन्स कि इसका बेनिफिट नवाज शरीफ को मिलेगा, इसका बेनिफिट जो है जहांगीर तरीन को मिलेगा जिनके खिलाफ ये फैसले हुए। इसी तरीके से अगर आप ये देखें कि अदलिया को अब होश के नाखुन ले लेने चाहिए, क्योंकि जितनी पॉलिटिकल पोलराइजेशन हो गई है, जितना खान साहब की मदद करने के चक्कर में, खान साहब से अपनी मोहब्बत के चक्कर में उन्होंने बात को जितना फैला दिया हुआ है, उसको समेटना मुझे नहीं लगता कि उनके इख्तियार में है। अच्छा। अगर ये बात इसी तरह से मजीद फैलती गई तो हेड ऑन कोलिजन होगा
کون پرویل کرے گا یہ تو وقت آنے والا بتائے گا. خواجہ صاحب مذاکرات کے حوالے سے جو ہے وہ سوال میں نے آپ سے کیا اور اس کا جواب مجھے ابھی تک نہیں ملا. یہ فضل الرحمان صاحب کا تو ایک بڑا کلیئر سٹانس ہے, تو یہ کیا جان بوجھ کے ان کے کورٹ میں ڈالا گیا ہے بال کہ آپ جو ہیں وہ فیصلہ کریں, کیونکہ پہلے ہی ان کو بلال صاحب منانے کی کوششیں کر رہے تھے اور وہ کہہ رہے تھے کہ پی ٹی آئی کے ساتھ مذاکرات ہونی نہیں چاہیے, تو اب آپ کو نہیں لگتا کہ اور مزید جو ہے وہ مذاکرات جو ہیں وہ کھٹائی میں پڑ گئے ہیں؟ دیکھیے ماضی میں مذاکرات کی بات تحریک انصاف نے تو اب کرنی شروع کی ہے نا, اور وہ بھی صرف سنگل پوائنٹ ایجنڈا کے اوپر کہ جو وہ چاہتے ہیں وہ مان جائیں, آپ تو مذاکرات کر لیں. لیکن اگر آپ کو یاد ہو جب سے یہ اسمبلی کا پہلا سیشن ہوا تھا اس وقت جو ہے وہ ان کے انخلاء کے بعد اور ان کے انخلاء سے پہلے جب خود عمران خان صاحب پرائم منسٹر تھے تو لیڈر آف دا اپوزیشن جو شہباز شریف صاحب تھے انہوں نے کہا تھا کہ آئیے بیٹھ کے مساق جمہوریت کر لیتے ہیں, مساق معیشت کر لیتے ہیں. اس کے بعد بھی ایک طویل عرصے تک پوری کی پوری پی ڈی ایم کی لیڈرشپ جو ہے وہ مذاکرات کی بات کرتی رہی ہے, خان صاحب سے درخواست کرتی رہی ہے, انہوں نے ایک سن کے نہیں دی. اچھا اب جب مذاکرات کی بات اب پی ٹی آئی نے کرنی شروع کی ہے تو اس کے اندر ایک خاص رویہ ہے جس کی طرف اشارہ کرنا بہت ضروری ہے. خان صاحب نے ایک تکرار کی کہ جی میں تو ان چوروں ڈاکوؤں کے ساتھ نہیں بیٹھوں گا, لیکن یہ کبھی غور نہیں کیا کہ ان کے اپنے ساتھ کتنے چور اور ڈاکو ہیں. وہ جس کو پنجاب کا سب سے بڑا ڈاکو کہتے تھے وہ ان کا وزیر اعلیٰ تھا, لیکن پارٹی کا صدر ہے. ہیونگ سیڈ دیٹ, تو اب پی ڈی ایم نے میرے خیال سے یہ فیصلہ کیا ہے کہ ہم بھی ان کے کمینوں سے بات نہیں کریں گے. اچھا, کیونکہ آپ نے دیکھ لیا نا کیا حال ہوا کہ اسد کیسر صاحب جو ہیں انہوں نے انیشیٹ کیا ڈائیلاگ, چند پی ڈی ایم کے لیڈر سے وہ ملے تو خان صاحب نے زمان پاک میں بیٹھ کے کہا کہ جناب اس کو تو میں نے یہ اختیار ہی نہیں دیا تھا, یہ کس کھاتے میں بات چیت کر رہا ہے, میں نے تو اختیار جو ہے شاہ محمود قریشی کو دیا تھا. ڈر یہ ہے, اور پی ڈی ایم کی لیڈرشپ میرے خیال سے مناسب یہ خیال کرتی ہے کہ جب مذاکرات فائنل ہوں گے, ڈیلیگیشن بننے کی بات ہوگی تو یہ موصوف پیچھے سے خود بیٹھ جائیں گے پیچھے اور اپنی ایک ٹیم بھیج دیں گے. مجھے یہ یقین ہے کہ اگر ایسا ہوا تو اس کے مقابلے میں وہاں سے بھی سیکنڈ اور تھرڈ ٹیئر لیڈرشپ جو ہے اس کو بھیجا جائے گا مذاکرات کے لیے. ایک نئی ڈیولپمنٹ یہ ہے کہ پی ڈی ایم اب یہ کہتی ہے کہ یہ جو مذاکرات آپ سے ہوں گے یہ کھلے میدان میں نہیں ہوں گے, یہ ہوں گے پارلیمنٹ کی چھت کے نیچے. پارلیمنٹری پارٹیز کے اوپر مبنی ایک کمیٹی بنائی جائے گی پی ڈی ایم کی طرف سے, ان سے وہ بات کریں گے اور بات بھی انہی سے کریں گے جو کبھی پارلیمنٹ کے لیڈر رہے ہیں یا پارلیمنٹ کے لیڈر ہیں. اچھا, تو مطلب اس میں خان صاحب کی ہونے والی شرط تو نہیں ہے جو ہیں وہ جتنے آسان ہمیں 2 مہینے پہلے دکھائی دیتے اس میں خان صاحب کی ہونے والی شرط تو نہیں ہے نا, خان صاحب کسی کو اسائن کر دیتے ہیں, فار انسٹنس شاہ محمود قریشی صاحب کو ہی وہ بھیجتے ہیں. جو میری انڈرسٹینڈنگ ہے وہ یہ کہ جس طرح آج پارلیمنٹ میں یہ تاثر بھی ملا اور خود پرائم منسٹر صاحب نے یہ کہا بھی کہ مذاکرات کے لیے وہ خود بھی بیٹھنے پر آمادہ ہیں, لیکن اگر خان صاحب نے وہی اپنا رویہ رکھا تو میں آپ کو یقین دلاتا ہوں کہ کوئی بھی فیصلہ وہ ان کا وفد وہاں کر کے آئے گا وہ خان صاحب نے نہیں ماننا. خان صاحب نے 2-3 چیزیں نہ ماننے کا فیصلہ کر لیا ہوا ہے. ایک تو انہوں نے وہ الیکشن جس میں ان کو 2/3 میجورٹی نہ ملے وہ کہتے ہیں میں تو نہیں مانوں گا. اچھا, انہوں نے یہاں تک کہا ہے, اور یہ ریکارڈ کی بات میں بتا رہا ہوں, کہ اگر ہمیں سمپل میجورٹی ملی تو میں دوبارہ اسمبلیاں توڑوں گا اور پھر دوبارہ الیکشن میں جاؤں گا. اب آپ کو یہ بات سمجھ آ جانی چاہیے کہ کیوں یہ چاہتے ہیں کہ الیکشن جو ہے جولائی تک ہو جائے, کیونکہ 16 ستمبر کو بھائی فتح محمد عمر عطا بندیال صاحب ہو جائیں گے ریٹائر, تو پھر انتخابی عذرداریاں تو کوئی اور سنے گا نا, پھر یہ تھوڑی ہے کہ ان کو اپنی مرضی کے فیصلے مل جائیں گے وہاں سے. تو یہ ایک بہت بڑا لنک ہے آپس میں, اسی لیے خان صاحب جو ہیں وہ اتنے ضد پر قائم ہیں کہ نہیں جناب